नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों, बेटियों। आज शबान का मैं दूसरा एक अमल आपको बताने लगा हूँ। शबान के महीने में आपने ये अमल करना है और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करनी है। इंशाअल्लाह अज़ीम आपने दिल लगाकर ये अमल करना है और मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत होगी। ना कि सिर्फ ज़ियारत होगी, आपकी परेशानियां भी दूर होंगी, आपके गम भी दूर होंगे, आपके दिल कल्ब को सुकून आ जाएगा। दोस्तों, घर में अगर परेशानी है तो परेशानी दूर हो जाएगी। ये अमल आप जिस तरफ भी ध्यान करके पढ़ेंगे, आपकी वो मुसीबत, आपकी परेशानी, आपकी तंगदस्ती ख़त्म हो जाएगी, भाग जाएगी। मेरे नबी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये दरूद आपने भेजना है। और कितनी दफ़ा भेजना है भाईजान? ज़ियारत आने पर तो एक दफ़ा भी आने पर आए तो तादाद इसलिए बताई जाती है दोस्तों कि स्टार्ट में दिल को ध्यान दे के जब आप पढ़ते हैं तो बार बार पढ़ते हैं, तवज्जो से पढ़ते हैं। जब उनकी आपकी तवज्जो जब उनकी तरफ पड़ जाती है, तो जब उनकी तवज्जो आपकी तरफ पड़ गई, ध्यान पड़ गया, आपका कारवां कामयाब हो जाएगा, हर मुसीबत से गुजर जाएगा, हर परेशानी से गुजर जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, जिनकी बेटियों के मसले हैं, जिनके बेटों के मसले हैं, जिनकी नौकरियों के मसले हैं, अगर वो ये ध्यान करके पढ़ेगा, उसकी ये सब मुसीबतें, सब परेशानियां, खास तौर पर रिज़्क़ की तंगी वाले, इसको जरूर पढ़िएगा। और याद रखो, रजब का महीना मेरे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है। अगर आप उन पर ज्यादा से ज्यादा दरूद भेजेंगे तो कामयाबी, कामरानी होगी। ये बहुत बड़े अमल हैं दोस्तों। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जिंदगी में अपने जिंदगी गुजारने में 3 हिस्से करते थे। एक हिस्सा अपने अहलो याल के हकूक के लिए, और एक हिस्सा अल्लाह की इबादत के लिए, और एक हिस्सा, तीसरा जो हिस्सा अपना होता था, आराम और सुकून के लिए। अपने हिस्से में से फिर भी सहाबा किराम को बुला लेते थे, लोगों के दुख और दर्द सुनते थे, मसाइल सुनते थे। आपको उम्मत की फिक्र होती थी। जिस नबी को अपनी उम्मतियों की इतनी फिक्र हो तो फिर उनकी उम्मत उनके लिए दरूद ना भेजे, और जिन पर अल्लाह और उसके फरिश्ते दरूद भेजते हो तो हम ना भेजे। और भाईजान, बड़े बड़े वजीफे आपने किए होंगे। शबान के महीने में ऐसे मैं दरूदों के आपको अमल बताऊंगा, ये करना। इंशाअल्लाह रमजान में आप सुकून से और आला आला खाने ना खाएं तो फिर मुझे कहना। और नबी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत भी कईयों को होगी, वो भी फिर कमेंट करना। इंशाअल्लाह ताला ना कमेंट करना, लेकिन दुआएं देना। मेरे दोस्तों, याद रखना, मैं आपको ये अमल बताने लगा हूं। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही। अवल पहले अस्तगफार की तस्बीह पढ़ लेना है। अस्तगफिरुल्लाह, या अल्लाह मैं गुनाहगार हूँ, या अल्लाह मुझे माफ़ फरमा देना, मैं इस काबिल नहीं हूँ कि मैं नबी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत कर सकूं। अस्तगफार की तस्बीह पढ़ लेना। या अल्लाह, जाने अनजाने कोई गुनाह हुए तो मुझे माफ़ कर देना। और मैं ये दरूद लेकर मैं उनके दरबार में हाजिर होने लगा हूँ, और मेरे पास ये दरख्वास्त है, जो भी आपके काम हैं, जो भी आपकी परेशानी है,
اس میں نے لکھ دیے ہیں۔ ایک نمبر پہ پریشانی رزق کی ہے، دوسرے میں بیماری کی ہے، تیسرے میں کوئی اور مسئلہ ہے۔ سارے مسئلے میں لے کر میں ان کے در پہ آ گیا ہوں۔ پھر آپ نے فجر کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد آپ نے بیٹھ جانا ہے۔ 1000 دفعہ پڑھنا ہے الصلاۃ والسلام علی رسولہ، الصلاۃ والسلام علی رسولہ، الصلاۃ والسلام علی رسول، الصلاۃ والسلام علی رسولہ۔ دوستو 1000 دفعہ نہیں پڑھ سکتا تو 500 دفعہ کر لے، 500 دفعہ نہیں کر سکتا تو 313 دفعہ تو ضرور پڑھے۔ انشاءاللہ العظیم رمضان سے پہلے میرے نبی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوگی، پریشانیاں دور ہوتی جائیں گی، رزق کی تنگی دور ہوتی جائے گی۔ یہ چھوٹا سا عمل نہیں ہے۔ جب آپ کو مزہ آنے لگ پڑا تو آپ نے سارا دن پڑھتے رہنا الصلاۃ والسلام علی رسول، الصلاۃ والسلام علی رسول۔ اس درود سے کئیوں کو نبی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی، کئیوں کے بگڑے ہوئے کام ہوئے، خاص طور پر رزق کی تنگی تو ایسے ختم ہوتی ہے کوئی حد ہی نہیں۔ دوستو میں اس مہینے میں، شعبان کے مہینے میں آپ کے پاس آؤں گا اور میں درود ہی لے کر آتا رہوں گا۔ انشاءاللہ العظیم آپ کی زندگیاں خوشیوں سے بھر دوں گا۔ آپ نے جو میں عمل بتاؤں دل لگا کے کرنے ہیں، اللہ تعالیٰ کی توجہ کر کے پڑھنے ہیں، اس کے حضور کا دھیان رکھ کے پڑھنا ہے، آنکھیں بند کر کے بڑے مزے سے پڑھنا ہے۔ یقین جانیے اگر آدھا گھنٹہ اگر آپ نکال لیں تو اپنی زندگی آپ کی سکون میں آ جائے۔ آپ کے بچے نافرمان ہیں تو فرما بردار ہو جائیں، آپ کے بچے بے روزگار ہیں تو روزگار آ جائے، آپ کے گھر میں بیماری ہے تو بیماری ختم ہو جائے، آپ کے رشتہ دار کو بلاتے نہیں تو سب آپ کے در پہ آ کے آپ کو سلام کیا کریں۔ تو کیا آپ 1 گھنٹہ نہیں نکال سکتے؟ 1 گھنٹہ میرے نبی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نکالیے، پھر دیکھیے اللہ کی رحمت آپ پر کیسے آتی۔ پھر آپ جھومیں گے الصلاۃ والسلام علی رسولہ، الصلاۃ والسلام علی رسولہ، الصلاۃ والسلام علی رسولہ۔ پھر آپ جھوم کے بتائیں گے، لوگوں کو بھی بتائیں گے پڑھو یار پڑھو، اس سے زندگی آسان ہو جاتی ہے، دنیا میں بھی آسانی آئے گی، آخرت میں بھی آسانی آئے گی۔ جب آپ نے پڑھ لینا ہے تو تحفہ دینا ہے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو، ان کی آل اولاد کو۔ ہو سکے تو 2 نفل آپ پڑھ لیا کرو، 11 دفعہ سورہ اخلاص پڑھ کے 2 4 6 8 نفل پڑھ کے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہدیہ دے دیا کرو، آل محمد، آل بیت، تمام اللہ کے ولیوں کو۔ پھر دیکھنا زندگی کتنی آسان ہوتی جائے گی۔ لیکن یاد رکھیے گا 1000 دفعہ، 1000 نہیں تو 500 دفعہ، 500 نہیں تو 313 دفعہ یہ درود پڑھنا ہے الصلاۃ والسلام علی رسولہ، تو اپنی زندگی آپ کی آسان ہوگی انشاءاللہ العظیم۔ اور آپ کی یہ کتنی سپیڈ سے زندگی آسان ہوگی آپ کو خود محسوس ہوگا۔ تو جب میرے نبی سرکار زیارت ہوگی تو پھر اور مزہ آئے گا، پھر جھومیں گے، پھر روئیں گے، آنسو ٹپکیں گے خوشی سے۔ اللہ پاک آپ کو خوش اور آباد رکھے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم۔